बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये क्वेश्चन था कि ये कहना कि फलां की मौत जादू टोने से हो गई, क्या हुक्म शरअ होगा। देखिए, मसला ये है कि जादू टोना अपनी जगह हक है। ये जवाब से पहले एक तमीज़ समझें कि जादू टोना हक है, कुरान से साबित है, मैं भी इसका कोई इनकार नहीं करता हूँ, करना भी नहीं चाहिए। लेकिन ये किस तरह साबित होगा कि फलां पे जादू हो चुका है, ये बताएगा आपको कोई शख्स, आमिल बताएगा, कोई शख्स जो दावा करने वाला है वो बताएगा। और ये अच्छी तरह याद रखें कि बिल्कुल 100% श्योरिटी के साथ खबर सिर्फ अल्लाह दे सकता है या उसकी वहई के जरिए उसके नबी दे सकते हैं। बाकी कोई बड़े से बड़ा वली भी 100% श्योरिटी के साथ खबर नहीं दे सकता है, क्योंकि ये गैबी मामलात होते हैं और ये अल्लाह उसके रसूल बेहतर जानते हैं। तो लिहाजा ये ज़रूर होता है कि किसी ने अपना जायचा निकाला, किसी ने कुछ ज़ाहरी अलामात मुकर्रर की हुई थी, किसी मरीज़ के अंदर वो नज़र आई, तो उसने कहा कि भाई मेरे इल्म के मुताबिक, मेरे गुमान के मुताबिक लगता है कि आप पर जादू है। ये एक सही सूरत हाल हो सकती है। फिर जादू टोलने का इलाज अगर करना चाहें तो करें, और वो भी सामने वाले की कैफियत देख लें, अपने इल्म को देखें। हर एक को तस्वीर घुमा के या थोड़ा सा जायचा निकाल के, बेचारा सब पे जादू है, हर तीसरा आदमी जादू के अंदर मुब्तला है। आस्ताना चले गए ऐसे कि जब आप हर एक को ये कहेंगे कि तुम पर जादू है, सामने वाला भी बेचारा परेशान हो जाता है, घबरा जाता है। आप उसकी नफ्सियात से खेलते हैं, उसे अपना गाहक बना लेते हैं। जादू है कि उतरने का नाम नहीं लेता। आप पैसे लेते हैं, उसको तावीज़ात दे देते हैं, 4 दिन बाद फिर कोई मसला होता है, 5 दिन बाद फिर कोई मसला होता है। आप उसको रेगुलर अपना कस्टमर बना लेते हो, तुम पे बड़े जादू हो रहे हैं, नए नए वार हो रहे हैं, इसलिए बार बार हमसे आस्ताना मत छोड़ना, पैसे देते जाओ। लूट मार का सिलसिला बादों ने जारी कर रखा है। अच्छे लोगों की बात नहीं कर रहा हूँ, जो पेशावर किस्म के लूट मार करने वाले हैं उनकी बात कर रहा हूँ। लिहाजा अब अगर कोई फर्स्ट शख्स फौत हुआ है, आपको कैसे आप कह सकते हैं कि ये फलां चीज की वजह से हुआ है। एक तो है कि ज़ाहरी मरज होता है, बुखार था मर गया, कैंसर था मर गया। यहां पर कैंसर नजर आ रहा है, बुखार नजर आ रहा है, कोई और जैसे ये कोरोना वगैरह है, ये नजर आ रहे हैं, इसके अलावा सांस हो रहा है, ये जाहिरी चीजों से फिजिकली तौर पे एक चीज आपके सामने आपने कर लिया। लेकिन एक आदमी बीमार है, आपने कहा इसकी बीमारी नहीं है, ये असल में जादू है, इस वजह से ये मरा है, कैसे कह सकते हैं आप। तो इस तरह के हुक्म लगाना ठीक नहीं होता। ये तो फिर कोई भी मतलब ये कि शौहर बादों का ऐसे में केसेस आते हैं, शौहर ने तलाक दे दी, बाद में कहा असल में मेरा दिमाग बांध दिया था जादू से, उसने बताया आमिल ने, लिहाजा तलाक नहीं हुई। फिर ये हर चीज के अंदर हीले बहाने निकल आते हैं। तो खुलासे कलाम ये है कि इस तरह की जो मख्फी चीजें हैं उन पर मौत को मंसूब करना या उनके साथ ताल्लुक कायम करना ये सही नहीं होता। ज़ाहिरी चीज़ों के साथ तो आप कर सकते हैं, लेकिन ये कहना कि जी फलां की मौत जादू टोने से हुई, ये नहीं, अल्लाह के हुक्म से होती है और अल्लाह की मर्जी से होती है। हर एक की मौत का वक्त मखसूस है। लोग हम पर भी जादू कराते होंगे, फर्ज कर लें 50 हज़ारों कराते होंगे, लेकिन जब मेरी मौत का वक्त आएगा उसी वक्त मैं दुनिया से रुखसत होऊंगा, उससे पहले नाकामी उनका मुकद्दर होगी। तो इसलिए अल्लाह की तरफ बस तवज्जो करें। जिंदगी देने वाला, मौत देने वाला अल्लाह तबारक व तआला है, उसी की तरफ आपको तवज्जो रखनी चाहिए। अल्लाज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, उसने जिंदगी और मौत को पैदा किया ताकि तुम्हारा इम्तिहान लेके तुम में से कौन अच्छा अमल करता है। तो बस अल्लाह ताला ही मालिक है, उसी तरफ तवज्जो रखें। इस तरह चीज़ों को मंसूब करके आमिलीन के आप और उनको उठा देते हैं, अपर लेवल पर ले आते हैं। जादू टोने से मरा था, किसने बताया था, फलां आमिल ने बताया था। दूसरे आस्ताने पे पहुंच गए, वो और वसवसा डालना शुरू कर दिए। अल्लाह की तरफ क्यों नहीं तवज्जो करते। भाई अल्लाह ने वफात दी है, ठीक है, इलाज कराएं। और ये भी एक गलत चीज़ होती है, ज़िम्नन बात आई है, बस मैं अर्ज़ कर देता हूँ कि बाज़ आमिलीन आपको कहेंगे डॉक्टर से इलाज छोड़ दो, बस हमारा रूहानी इलाज करवाओ। बिल्कुल गलत है, कभी बात मत मानिएगा। बाज़ों का सिर्फ बीमारियाँ होती हैं जो मेडिकली पॉइंट ऑफ व्यू से होती हैं और मेडिसिन से उसका इलाज हो सकता है, लेकिन ये उसका इलाज छुड़वा कर खुद करने की कोशिश करते हैं, उसको रूहानी करार देते हैं। और कितने लोग मर गए। अमेरिका के अंदर मुझे बताया कि एक आमिर साहब पहुंच गए, बच्ची का कैंसर इब्तिदाई स्टेज पर था, उसे कहा ये कैंसर वैंसर कुछ भी नहीं है, ये असल में जिन्नात का असर है जो मैं दूर कर दूंगा। उन्होंने मान ली बात, पता नहीं $1000 भी उनसे ले लिए। पता चला कि वो इलाज करता रहा, कामयाब तो ना हुआ, वहां से चला गया। बाद में जब चेक कराया तो वो आखिरी स्टेज पर पहुंच चुकी थी। ये तो कारनामे हैं। तो इसलिए आप बेवकूफ़ ना बने, अच्छे आमिलीन से इलाज करवाने में हरज भी नहीं है, लेकिन इस तरह के जो बेवकूफ़ बनाने वाले उनसे दूर रहें। आपने देखा होगा कभी जब मुर्दे को दफना देते हैं ना, तो कभी इस तरीके को इख्तियार करते हैं, भाई किसी का कोई कर्जा हो तो हमसे आके ले लें। हालांकि ये कब्रिस्तान के अंदर इस तरह की आवाज़ लगाना तो मतलब अजीब व गरीब है। कि खुद सोचिए कि वहाँ कोई ये कहेगा हाँ मेरा कर्जा है, हाथ उठा के आ जाएगा फ़ौरन पास। तो वहाँ खामखा ऐसी हमने एक रस्म बना ली है कि वहाँ पर कहने का कोई फ़ायदा नहीं है। हाँ, आप आएँ घर पे, जो लोग रिश्तेदार जमा हैं उनके सामने आकर कहें कि भाई हमारे वालिद साहब फौत हो गए हैं, अगर किसी को कोई कर्जा वगैरह हो
تو ہم سے بعد میں آ کر بات کر لے، دفنانے کے فوراً بعد کسی کو کوئی قرضہ وغیرہ ہے تو بتا دیں، وہاں کون بتائے گا؟ تو یہ ہمارے یہاں بعض اوقات اس قسم کی چیزوں کو، اور پھر ان کے پیچھے دلیل نہیں پوچھتے کہ کیا ہے، کیوں کر رہے ہیں ہم، بس دیکھا تھا فلاں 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 اس میں، تو اس کو فوراً اپنے معمولات کا حصہ بنا لیا، اور یہ نہیں دیکھا کہ شرعی تقاضا کیا ہے، شرعی دلیل کیا ہے۔ اسی وجہ سے ہمارے دین کی اصل شکل تو تقریباً ختم ہو گئی ہے، تقریباً ختم ہو گئی، اصل شکل پہ اب دین نہیں ہے۔ ہمارے بنائی ہوئی چیزیں اتنی گھس گئی ہیں اس کے اندر کہ ہم نے اصل دین کو تو بہت پیچھے کر دیا۔ ہمارے خاندانی رواج دیکھ لیں، رسوم دیکھ لیں، شادی بیاہ کی جتنی تقریبات دیکھ لیں، ہمارے آپس کے لین دین کے معاملات دیکھ لیں، ان میں شریعت کا کتنا حصہ ہے، کہاں کہاں ظاہر ہوتی ہے، بہت ہی کم آپ کو نظر آئیں گے۔ حالانکہ ہمارا مذہب کامل ترین مذہب ہے، ہر چیز کی مکمل تعلیمات دے رہا ہے، لیکن نہیں۔ تو بہرحال اچھا ہے کہ اگر آپ رشتہ داروں کو کہہ دیں۔ ریلیٹڈ تھا، یہ شخص نے کیا تھا کہ ہم کسی کو کہتے ہیں کہ جی جتنا بھی انسان اپنی چیز پہ نفع لینا چاہے وہ لے سکتا ہے، بشرطے کہ یہ زیادہ نفع لینا دوسروں کے لیے باعث تکلیف نہ ہو۔ تو اسی شخص نے یہ کہا کہ یہ جائز نہیں ہے، قرآن میں تو ہے کہ نفع زیادہ نہ لو، تو یہ کیسے آپ زیادہ نفع کو جائز کہہ رہے ہیں؟ یہاں پر بھی دیکھیں وہی بات ہے، کہیں قرآن میں نہیں لکھا، یہ حدیث میں نہیں لکھا کہ زیادہ نفع لینا منع ہے۔ یہ لوگ بعض لوگ کہتے ہیں کہ جی آٹے میں نمک کے برابر نفع جائز ہوتا ہے، اس سے زیادہ نہیں، یہ بھی قول کسی قرآن و حدیث میں نہیں ہے، کسی بزرگ کا نہیں ہے، لوگوں کی اپنی بنائی ہوئی بات ہے۔ یہ ایک پین اگر 5 روپے کا آتا ہے، میں اس کو 5 لاکھ کا بیچ سکتا ہوں، یہ میری مرضی ہے۔ بس ان چیزوں کو بہت زیادہ مہنگا کر کے بیچنا منع ہوتا ہے جو لوگوں کی سخت ضرورت کی ہیں، اور اس مہنگائی کی وجہ سے ان لوگوں کو شدید اذیت پہنچے گی، وہ اذیت میں مبتلا ہوں گے، جیسے غلہ وغیرہ خاص طور پر، کہ ضرورت بھی بہت زیادہ ہو، اور اس وقت آپ مہنگا کر کے بیچیں کہ لوگ اس مہنگے چیز کو خریدنے پر مجبور ہوں اور وہ تکلیف میں مبتلا ہوں، یہ نفع لینا منع ہوتا ہے۔ اب اگر فرض کر لیں گندم بہت زیادہ مقدار میں آٹا ہے اور بالکل سستا بک رہا ہے ہر دکان کے اوپر، لیکن وہی آٹے کا تھیلا جو 100 روپے کو بیچ رہا ہے، میں اس کو 1000 کا بیچ رہا ہوں، شرعاً بالکل جائز ہے، کیونکہ میرے اس بیچنے سے وہ مجبور نہیں ہے کہ وہ مجھ سے آ کے خریدے، نہیں لے دوسری جگہ جا کے لے گا، تو وہ تکلیف میں مبتلا نہیں ہوگا۔ تو پھر یہ اگر فرض کر لیں کہ میں 1000 کا بیچ رہا ہوں اور کوئی میری عقیدت میں صاحب آپ 1000 کا بیچ رہے ہیں، ہم آپ سے 1000 کا ہی لیں گے، اور اس نے لے لیا، تو یہ میرے لیے 900 کا نفع جو میں نے اضافی لیا بالکل شرعاً جائز ہے، اس میں کوئی منع نہیں ہے۔ تو بس جہاں پر لوگ تکلیف میں مبتلا ہوں گے، جہاں شریعت نے خاص منع کیا وہیں پر ممنوع ہے، ورنہ جتنا چاہے آپ نفع لے سکتے ہیں۔ ایک انہوں نے پوچھا کہ مکروہ اوقات کون کون سے ہیں؟ نماز کے حق میں مکروہ اوقات 3 معروف ہیں، ایک طلوع آفتاب، ایک غروب آفتاب، اور تیسرا زوال کا وقت ہوتا ہے۔ طلوع آفتاب کا مطلب ہے جب سورج کی پہلی کرن نکلتی ہے اس کے بعد سے لے کر 20 منٹ تک، یعنی جب سورج میں تیزی آ جائے، پہلی کرن نکلے تو آپ سورج کے اوپر نگاہ جما سکتے ہیں، اور پھر سورج میں اتنی تیزی آ جاتی ہے تھوڑی دیر بعد ہی کہ نگاہ ڈالیں تو آنکھیں خیرہ ہونے لگ جاتی ہیں، یہ جو ٹائم پیریڈ ہے یہ ہے طلوع آفتاب۔ اب یہ کتنا ہوگا، یہ مختلف اندازے فقہا نے کیے ہیں، ہم 20 منٹس کا حکم دیتے ہیں، بعض 10 منٹس کا بھی دیتے ہیں کہ جی پہلی کرن نکل کے 10 منٹ بعد بس آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، لیکن ہم جو اس قول پر عمل کرتے ہیں وہ 20 منٹس کا ہے کہ جب پہلی کرن نکلے اس کے بعد 20 منٹ تک آپ کوئی نماز نہ پڑھیں، یہ طلوع آفتاب ہے۔ اسی طرح غروب آفتاب جب سورج مکمل ڈوب جائے اس سے پہلے 20 منٹ جو ہے، یا یوں کہہ لیں کہ عصر کا جو ٹائم ہے اس کے لاسٹ 20 منٹس جو ہیں وہ غروب آفتاب کہلاتے ہیں۔ اور زوال کا وقت جو ہوتا ہے یہ مختلف علاقوں میں مختلف ہوتا ہے، یہ آپ اگر کیلنڈر لے لیں تو اس میں لکھا ہوتا ہے طلوع فجر، اس کے بعد لکھا ہوتا ہے دحوہ کبریٰ، یہ طلوع فجر پھر طلوع آفتاب، اس کے بعد ایک تیسرا خانے میں لکھا ہوگا زوال آفتاب یا دحوہ کبریٰ، اور اس سے اگلے خانے میں لکھا ہوتا ہے ظہر۔ تو یہ جو زوال آفتاب یا دحوہ کبریٰ ہے، یہاں سے زوال کے وقت شروع ہوتا ہے، اور جو ظہر کا ٹائم لکھا ہوا ہے وہاں تک یہ جو وقت ہے یہ زوال کا وقت کہلاتا ہے، اور یہ مختلف علاقوں کے اعتبار سے مختلف ہوتا ہے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں 12 بجے زوال ہوتا ہے، نہیں، آپ کے خود پاکستان میں ہمارے کراچی میں کبھی 11:30 ہوگا، 11:35، 11:40، اور پھر وہ کبھی پونا گھنٹہ تک رہتا ہے، کبھی آدھا گھنٹہ تک رہتا ہے، اور یہ صرف دن میں رہتا ہے، یہ بھی یاد رکھیں رات میں نہیں ہوتا۔ بعض کہتے ہیں رات میں بھی 12 بجے نماز نہ پڑھو، زوال کا وقت ہوتا ہے، یہ دن کے اندر صرف ہوتا ہے، اور آپ کو یہ کیلنڈر ضرور لینا پڑے گا، ویسے آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ اس کا طریقہ ہے خیر، لیکن وہ بہت ہی لینتھی ہے، اور وہ پھر میں یہاں پہ بھی بیان کر کے آپ وہ پریکٹیکل کریں گے، اتنے اچھے انداز سے نہیں کر سکتے ہیں۔
تو اس لیے وہ کیلنڈر بہترین چیز ہوتی ہے. دعوی کبریٰ دیکھ لیں، زوال آفتاب یہاں سے زوال کے وقت شروع ہوگا، اگلے خانے میں ظہر کا وقت لکھا ہوگا، اس سے پہلے یہ بیچ میں ٹائم پیریڈ ہے، یہ ہے زوال کا وقت.